दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को आखिरी पैगंबर यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से जुड़ा जो दर्दनाक और हैरान कर देने वाला वाक़या सुनाने वाले हैं। ये वाक़या मुसलमानों की बहुत सारी ऐतिहासिक किताबों के साथ साथ इस्लाम धर्म की दूसरी सबसे पवित्र यानी सबसे बड़ी किताब सही बुखारी के अंदर भी मौजूद है। खुशामदीद व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं सरताज अहमद अय्यूबी। मैं हूँ फरजाना अय्यूबी। आज हम जिस वीडियो का रिएक्शन करने वाले हैं उसका टाइटल ये है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफात की सच्ची कहानी। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा और आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वक्त को बिल्कुल ज़ाया नहीं करते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को आखिरी पैगंबर यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से जुड़ा जो दर्दनाक और हैरान कर देने वाला वाक़या सुनाने वाले हैं। ये वाक़या मुसलमानों की बहुत सारी ऐतिहासिक किताबों के साथ साथ इस्लाम धर्म की दूसरी सबसे पवित्र यानी सबसे बड़ी किताब सही बुखारी के अंदर भी मौजूद है। दरअसल दोस्तों ये बात है उस दौर की कि जब मुसलमानों ने जंग खैबर में जीत हासिल की थी। याद रहे कि जंग खैबर नाम की ये वही जंग थी कि जिसमें मुसलमानों का मुकाबला यहूदियों के साथ था और इस जंग को जिताने में सबसे बड़ा और सबसे अहम किरदार जिस इंसान ने अदा किया था वो कोई और नहीं बल्कि हजरत अली शेर खुदा थे। फिलहाल दोस्तों जंग खत्म हो जाने के बाद भी आखिरी पैगंबर यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों के साथ कुछ दिन और खैबर में गुजारने का फैसला किया था, यानी कुछ दिन और खैबर में ही रहने का इरादा किया था। याद रहे कि जंग में जीतने के बावजूद भी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खैबर के यहूदियों के साथ नरमी का सलूक किया था और जो यहूदी अमन के साथ रहना चाहते थे वो जंग के बाद भी खैबर के इलाके में ही रह रहे थे। इवन एक यहूदी औरत के जिसका नाम इतिहास की किताबों में ज़ैनब बिन्ते हारिस बताया जाता है और जो सलाम बिन मुश्कम की बीवी हुआ करती थी, उसने जब आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दावत की तो आपने उसकी दावत को भी बड़ी खुशी खुशी कबूल किया। इतना ही नहीं, उसने दावत के साथ साथ आपके पसंदीदा खाने के बारे में भी पूछा तो आपने उसको अपने पसंदीदा खाने के बारे में भी बताया था कि आखिर आप दावत में क्या खाना चाहते हैं। उसके बाद दावत का वक्त आने पर आप अपने चंद साथियों के साथ उसके घर खाना खाने के लिए भी पहुंचे थे, मगर वो यहूदी औरत के जो अंदरूनी तौर पर मुसलमानों की दुश्मनी में जल रही थी और अपने जैसे और भी बहुत सारे यहूदी सरदारों से मिली हुई थी, उसने इस दावत में खाने के तौर पर पेश किए जाने वाले बकरी के गोश्त में जहर मिला दिया। ये जहर दरअसल बकरी के रान के गोश्त में मिलाया गया था, क्योंकि दावत से पहले जब उसने आपसे आपके फेवरेट यानी सबसे पसंदीदा खाने के बारे में पूछा था तो आपने उसको बकरी के रान का गोश्त ही बताया था। फिलहाल जब दावत के दस्तरखान पर जहर से भरपूर उस गोश्त को पेश किया गया और आपने जैसे ही उस गोश्त की पहली बोटी को अपने मुंह में रखा तो फौरन अपना हाथ खींच लिया और अपने सभी साथियों को भी हुक्म दिया कि अपना अपना हाथ खींच लो, क्योंकि इस खाने के अंदर जहर मिला हुआ है। मगर अफसोस उस वक्त तक भी आपके एक साथी उस गोश्त को सही तौर पर खा चुके थे, जिसकी वजह से जहर ने पूरी तरह से अपना असर दिखाया और उनकी इस जहर की वजह से ही शहादत हो गई। दरअसल अल्लाह के हुक्म से पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को उस बोटी ने ही जहर के बारे में खबरदार किया था। इतना ही नहीं, दूसरी तरफ जब उस औरत के साथ साथ दूसरे सभी यहूदियों से इस बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने न सिर्फ अपना जुर्म कबूल किया बल्कि ये भी कहा कि हमने आपके साथ ऐसा इसलिए किया था ताकि अगर आप एक सच्चे नबी होंगे तो आपके ऊपर इस जहर का कोई असर नहीं होगा और अगर आप एक सच्चे नबी नहीं होंगे तो हमको भी आपसे छुटकारा मिल जाएगा। अब जाहिर है दोस्तों, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तो अपनी जिंदगी में खुद अपने लिए कभी भी किसी इंसान से कोई बदला नहीं लिया। इतने ज्यादा जुल्म और सितम किए गए, ऐसी ऐसी चीजें की गई कि जिसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता है। मगर जब बाद में उसी जहर के असर की वजह से ही आपके एक साथी यानी आपके एक सहाबी की शहादत हो गई थी तो फिर रूल्स के मुताबिक यानी कानून के मुताबिक उस ज़ैनब बिन्ते हारिस नाम की औरत को भी कत्ल किया गया था। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड सही बुखारी की हदीस नंबर 4428 में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी वाइफ यानी हजरत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी ज़िंदगी के आखिरी दिन चल रहे थे और आप बीमार रहा करते थे तो उस वक्त आप अक्सर कहा करते थे कि खैबर के मौके पर जो मैंने वो जहर से भरपूर टुकड़ा खाया था उसका दर्द मैं आज भी महसूस कर सकता हूँ।
اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ میری شہرگ اس زہر کی تکلیف سے کٹ جائے گی۔ دراصل دوستو، خیبر کے یہودی کے جو میدان میں مقابلہ نہ کر سکے تھے اور مسلمانوں سے خیبر کی جنگ ہار چکے تھے، وہ خیبر کا بدلہ لینے کے لیے سازش کے طور پر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ان کے ساتھیوں کے ساتھ شہید کرنا چاہتے تھے۔ اسی لیے انہوں نے زینب بنت حارث نام کی اس عورت کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا اور اس کی مدد سے نہ صرف کھانے میں زہر ملایا بلکہ اسی عورت کے ذریعے سے ہی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پسندیدہ کھانے کے بارے میں بھی پتہ کر لیا تھا، اور اسی لیے انہوں نے بکری کی ران میں ہی زہر ملایا تھا۔ اس زہر کے اثر کی وجہ سے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ایک صحابی کی شہادت کے باوجود بھی زینب بنت حارث نام کی اس عورت کو قتل کیا گیا تھا یا پھر معاف کیا گیا تھا یا پھر بعد میں اس نے خود ہی خودکشی کر لی تھی، اس بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ یعنی الگ الگ اتہاسکار اور الگ الگ مسلم اسکالرز اپنی الگ الگ رائے رکھتے ہیں۔ ہاں، یہ بات بہت ساری کتابوں سے کرسٹل کلیئر ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی باڈی میں یعنی ان کے جسم میں اس زہر کا اثر ان کی ظاہری زندگی کے آخری دنوں میں دیکھنے کو ملا تھا، اور اسی زہر کے اثر نے ہی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وفات میں ایک اہم کردار ادا کیا تھا۔ حالانکہ دوستو، میری طرح آپ میں سے بھی بہت سارے لوگوں نے پچھلے کچھ دنوں سے لگاتار یوٹیوب پر ایسی بہت ساری ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ جس میں ہمیشہ سے ہی اینٹی مسلم ویڈیوز بنانے والے لوگ یہ دعویٰ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس زہر کی وجہ سے بڑی ہی دردناک اور خطرناک طریقے سے وفات ہوئی تھی۔ اتنا ہی نہیں، وہ اس واقعے کے ذریعے سے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر یہ کلیم بھی کر رہے ہیں کہ وہ ایک جھوٹے نبی تھے، کیونکہ اگر وہ سچے نبی ہوتے تو ان کے اوپر زہر کوئی اثر نہیں کرتا، کیونکہ جیسا کہ قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر سے یہ وعدہ کیا ہے کہ ہم تیری دشمنوں سے تیری حفاظت کریں گے۔ تو اگر محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم واقعی ایک سچے نبی تھے تو ان کی پھر اللہ نے حفاظت کیوں نہ کی؟ تو ایسے دعوے کرنے والے لوگوں کو سب سے پہلے تو اس واقعے کو اتہاسک کتابوں کے طور پر دیکھنا چاہیے، یعنی اس کے وقت اور اس کی ٹائمنگ کو چیک کرنا چاہیے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ جو جنگ خیبر کا یہ واقعہ ہوا تھا یعنی زہر والا، وہ دراصل 7 ہجری میں ہوا تھا، جبکہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وفات 11 ہجری میں ہوئی تھی۔ تو ان دونوں کے بیچ کا جو ٹائم پیریڈ ہے یعنی جو وقت ہے وہ لگ بھگ 4 سال کا ہے۔ اب آپ لوگ ذرا لاجیکلی سوچئے کہ ایک ایسا خطرناک زہر کہ جس کی وجہ سے ایک انسان کی یعنی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ایک ساتھی کی فوراً وفات ہو گئی تھی اور وہ تھوڑی دیر بھی اس زہر کے اثر کو برداشت نہیں کر پائے تھے، تو آخر اس زہر کو اپنی باڈی میں لیے ہوئے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم 4 سال تک کیسے سروائیو کرتے رہے؟ یعنی 4 سال تک اس زہر نے ان کو کوئی بھی نقصان کیوں نہیں پہنچایا؟ تو اس سے یہ بات کلیئر ہوتی ہے کہ آخری دنوں میں یعنی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وفات سے بالکل پہلے اس زہر کا آپ کی باڈی میں اثر دکھانا یہ اس لیے تھا کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو شہادت کا مرتبہ دینا چاہتا تھا، جیسا کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خواہش بھی تھی، کیونکہ انہوں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس بات کی خواہش کی تھی کہ میں اللہ کی راہ میں شہید ہونا چاہتا ہوں۔ اس کے علاوہ یہ بات بھی غور و فکر کرنے والی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس بات کی خبر کیسے ہوئی تھی کہ اس کھانے میں زہر ملا ہوا ہے، کیونکہ آپ نے پہلا لقمہ لیتے ہی نہ صرف اپنے آپ کو روک لیا تھا بلکہ اپنے سارے ساتھیوں کو بھی یہ آرڈر دے دیا تھا کہ فوراً ہاتھ کھینچ لو، کیونکہ اس کھانے کے اندر زہر ملا ہوا ہے، ورنہ ظاہر ہے آپ کے وہ دوست یعنی آپ کے وہ صحابی کہ جو آپ کی طرف سے رکنے کا آرڈر دینے سے پہلے ہی اس کھانے کو پوری طرح سے نگل چکے تھے، ان کی تو بعد میں وفات ہو ہی گئی تھی۔ تو ظاہر ہے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اس بات سے پہلے ہی خبردار ہو جانا کہ اس کھانے کے اندر زہر ملا ہوا ہے، یہ خود میں ایک اللہ کے پیغمبر کی نشانی ہے۔ آج کے اس ویڈیو میں یہ چیز بتائی گئی اور دکھائی گئی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا سے کب وصال ہوا اور کس حالت میں وصال ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بیٹھے ہوئے تھے تو آپ نے فرمایا، آپ میمونہ کے وہاں بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے سبھی بیویوں سے فرمایا کہ آپ سبھی لوگ اجازت دیں تو میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حجرے میں جاؤں۔ سب نے اجازت دے دی، آپ وہاں پہنچ گئے جی۔ پہنچنے کے بعد بیماری کی یہ شدت تھی کہ آپ کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے جا کر کے وہاں پہنچایا۔ یہ بات سنتے ہی پورے مدینے کے لوگ مسجد نبوی میں اکٹھا ہو گئے، تو آپ نے کہا یہ آواز کہاں سے آ رہی؟ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ آپ کی بیماری دیکھ کر لوگ یہاں پر اکٹھا ہو گئے۔ تو آپ نے فرمایا مجھے ممبر کے پاس لے چلیے۔ آپ جب ممبر کے پاس پہنچے تو آپ نے لوگوں کو مخاطب ہو کر فرمایا کہ اے لوگوں، نماز قائم رکھنا، نماز قائم رکھنا۔ آپ نے 3 مرتبہ نماز کے لیے حکم فرمایا اور بتایا کہ عورتوں کے ساتھ
अच्छे सलूक करना जो है। इसके बाद आप जो है हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के कमरे में आए। इसके बाद जिब्रील अमी आए और आपने फरमाया कि मलकुल मौत आपके दरवाजे पे खड़ा है और इजाजत चाहता है। आपने फरमाया उससे कह दो आ जाए, क्योंकि इससे पहले किसी से उसने इजाजत नहीं हासिल की। जब इस्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, कहा अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह, आपने सलाम किया और कहा अल्लाह ताला बासलाम के फरमाता है कि आप दुनिया में रहना चाहते हैं या मौला के पास जाना चाहते हैं। आपने फरमाया मुझे अल्लाह के पास ले चलिए। इसके बाद आपकी वफात हुई। लोगों में सन्नाटा फैल गया। हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तलवार खींच ली और कहा जो कोई यह कहेगा कि विशाल हो गया उसकी गर्दन में उड़ा दूंगा। इसके बाद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु सबसे पहले हुजरे में दाखिल हुए। दाखिल होने के बाद आपने सीने का बोसा दिया, पेशानी का बोसा दिया और ज़ारो कतार आप रोए। और रोने के बाद वहां से वापस आए, आपने खुतबा पढ़ा और कहा कि ऐ लोगों, अल्लाह ही बाकी है और दुनिया की सब चीज फानी है। इस खुतबे को सुनकर के उमर फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ से तलवार गिर गई और फिर धीरे धीरे लोगों ने बारी बारी करके जो नमाज जनाजा पढ़ी, इमामत नहीं की गई। ये था असली जो है वाकया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।